औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं मेराजुन्निसा सोशल साइंस असिस्टेंट टीचर 10वीं जमात के तमाम तलबा व तालिबात का सामवेदा ई क्लास में इस्तकबाल करती हूँ। तो बच्चों, आज हम समाजी साइंस का हिस्सा तारीख़ के सबक का मुताला करेंगे। सबक की तरफ आगे बढ़ने से पहले हम एक सरगर्मी करते हुए तो सबक की तरफ आगे बढ़ेंगे। इस सरगर्मी में मैं आपको चंद तस्वीर बताऊंगी। उन तस्वीर को आपको देखना है और उसे पहचानते हुए हमारे समाज में इसे किस नाम से जाना जाता है इसे बताना है। तो सबक की तरफ आगे बढ़ें बच्चों, सरगर्मी करें। तो पहली तस्वीर देखिए। इस तस्वीर में आप मर्द और औरत दोनों को देख रहे हैं। मर्द को आगे बढ़ने के लिए बहुत सारे रास्ते हैं, उसी के बामुकाबिल औरत को आगे बढ़ने के लिए एक या दो रास्ते हैं। दूसरी तस्वीर में भी मर्द को आला ओहदों पर फाइज किया गया है और औरत को कम ओहदों पर। इसे हम अपने समाज में किस नाम से पहचानते हैं? जी बच्चों, आपने सही कहा, जिनसियत में मसावात। अच्छा, तो दूसरी तस्वीर की तरफ बढ़ें। इस तस्वीर में देखिए, एक इंसान दूसरे इंसान का इस्तेहसाल कर रहा है। आला तबका निचले तबके के लोगों के साथ नारवा सलूक कर रहा है। ऊंची जात वाले निचली जात वालों के साथ इस्तेहसाल कर रहे हैं। इस तस्वीर में भी यही दिखाई दे रहा है। तो बच्चों, हम इसे अपने समाज में किस नाम से जानते हैं? सोचिए। जी बच्चों, आपने सही कहा, जात पात का निज़ाम। अच्छा, तो तीसरी तस्वीर की तरफ बढ़ें बच्चों। अच्छा, इस तस्वीर में आप क्या देख रहे हैं? इन दोनों तस्वीरों में नौ उम्र बच्चा और बच्ची दूल्हा और दुल्हन के जोड़े में दिखाई दे रहे हैं। इसे हम क्या कहते हैं बच्चों? तो आपने इस तस्वीर को देखकर क्या समझा? जी बच्चों, आपने सही समझा, बचपन की शादी। अच्छा, तो इस तस्वीर में देखिए, चंद औरतें सफेद लिबास पहने हुए अलग थलग बैठी हुई हैं। इससे आपने क्या समझा? जी, बेवाओं पर जुल्म। तो बच्चों, अभी अभी हमने देखा है जात पात का निज़ाम, बचपन की शादी, बेवाओं पर जुल्म, जिनसियत में मसावात, ये तमाम समाजी बुराइयां हैं। और ये तमाम समाजी बुराइयां हमारे हिंदुस्तानी समाज में 19वीं सदी में फैली हुई थी। इन तमाम 19वीं सदी में फैली हुई थी। तो बच्चों, आज के समाज में हम इस तरह के समाजी बुराइयों को देख रहे हैं या फिर झेल रहे हैं? जी नहीं बच्चों, ये तमाम समाजी बुराइयां बहुत हद तक कम हो चुकी हैं। हमारे समाज में, आज हम जिस समाज में जी रहे हैं, 21वीं सदी ईस्वी में बच्चे स्कूल जा रहे हैं। मर्द और औरत को मसावी हुकूक दिए गए हैं। तमाम मज़ाहिब को हमारे कानून ने मसावत का दर्जा दिया है। तो बच्चों, ये तमाम, जब हम 19वीं सदी और 21वीं सदी को मुआवजा करें तो हमें बहुत सारे इस्लाहात देखने को मिलते हैं। तो बच्चों, क्या ये तमाम इस्लाहात हमें ऐसे ही हासिल हुए? नहीं बच्चों, इन तमाम इस्लाहात को लाने के लिए हमारे बहुत सारे समाजी मुसल्लिहीन, जैसे गौतम बुद्ध, वर्धमान महावीर, शंकराचार्य, बसवन्ना, गुरु नानक, चैतन्य, राजा राम मोहन राय और 19वीं सदी के डॉक्टर BR अम्बेडकर और गांधी जी, जिसे हम बाबा कौम भी कहते हैं, इन तमाम समाजी मुसल्लिहीन की अनथक कोशिशें, तहरीकें और उनकी चलाई गई जद्दोजहद का नतीजा है कि आज हम मसावात, भाईचारगी और आज़ादी से भरपूर समाज में ज़िंदगी गुजार रहे हैं और खुश व खुर्रम ज़िंदगी गुजार रहे हैं। तो बच्चों, ये तमाम तस्वीर देखने के बाद आपको ये पता चल गया होगा कि आज का हमारा सबक कौन सा है। जी बच्चों, आपने सही समझा। आज हम तारीख़ का 5वां लेसन समाजी व मजहबी इस्लाही तहरीकात के बारे में पढ़ाई करेंगे। सबसे पहले हम समाजी व मजहबी इस्लाही तहरीकात किसे कहते हैं ये देखेंगे। इंसानी इक़दार से दूर ऊंच नीच के भेदभाव से भरे समाज को तब्दील करते हुए मसावात, आज़ादी, भाईचारगी से भरे समाज को बनाने की कोशिश ही समाजी इस्लाही तहरीकात कहलाती है।
19ویں صدی عیسوی کو ہندوستان کی تاریخ میں سماجی اصلاحی تحریک کا دور بھی کہا جاتا ہے۔ کیوں 19ویں صدی کو سماجی اصلاحی تحریک کا دور کہا جاتا ہے؟ آئیے بچوں اس کے اسباب جانتے ہیں۔ جب ہندوستان میں انگریزوں نے انگریزی تعلیم رائج کی تو انگریزی تعلیم کو جاری کرنے کے بعد ہندوستان میں ایک انگریزی تعلیم یافتہ طبقے کی تخلیق ہوئی، اور اس انگریزی تعلیم یافتہ ہندوستانی طبقے نے ہندوستانی سماج اور یورپی سماج کے درمیان موازنہ کیا اور جمہوریت، قومیت، مساوات جیسے یورپی تصورات ہندوستانی سماج میں متعارف ہوئے۔ اس طرح تعلیم حاصل کرنے والے کئی ہندوستانی اپنے سماج اور مذہب میں سدھار لانے کے لیے اپنے اپنے سماج کا ظہور شروع کرنے لگے۔ اس کے ساتھ ساتھ برطانوی بھی سماجی اصلاح میں دلچسپی دکھانے لگے۔ انگریز جو یورپ سے ہندوستان آئے تھے وہ بھی ہندوستانی سماج میں اصلاح لانے کے لیے دلچسپی دکھانے لگے، کیونکہ انگریز یہ سمجھتے تھے کہ وہ تہذیب یافتہ ہیں، اور ہم یہاں پر ہندوستان میں ہندوستانیوں کو تہذیب یافتہ بنانے آئے ہیں، جیسے گوروں کا مقولہ تھا۔ اس مقولے کے مطابق انگریز صرف تہذیب اور تعلیم ہندوستان میں پھیلانے کے لیے نہیں آئے تھے بچوں، بلکہ اپنے اقتصادی اور سیاسی مقاصد کو پورا کرنے کے منصوبے رکھتے ہوئے ہندوستان آئے تھے۔ انگریزی تعلیم یافتہ ہندوستانی اور عیسائی مشنریوں دونوں کی کاوشوں اور کوششوں سے مذہبی اور سماجی اصلاح کاری کہلانے والا نیا سال شروع ہوا، جس کے ذریعے ہندوستانی سماج میں موجود ذات پات کے نظام، جنسی تفرقات، ستی نظام، بیواؤں کے مسائل، کثیر ازدواجی نظام، پچھڑے طبقاتی نظام، چھوت چھات، تعلیم سے دوری جیسے مسائل کو لے کر ان کے سدھار کے لیے جدوجہد کی گئی، جس کا مقصد اس جدوجہد کا اہم مقصد ہندوستانی سماج کو نقصان پہنچانے والے غلط رسم و رواج کو قانونی نقطہ نظر سے رد کرنا تھا، جس کی کوشش ہمارے کئی سماجی مصلحین نے کی، جن میں اہم راجا رام موہن رائے، سوامی وویکانندا، مہاتما جیوتیبا پھولے، سر سید احمد خان، اینی بیسنٹ، دیانند سرسوتی، مہادیو گووند راناڈے، شری نارائن گرو اور پریار ہیں۔ تو بچوں ان تمام سماجی مصلحین نے اپنے اپنے سماج میں سدھار لانے کے لیے اور اپنے مذاہبوں میں سدھار لانے کے لیے، اصلاحات لانے کے لیے کیا کوششیں کی، کیا جدوجہد کی، اور کن تحریکوں کو رائج کیا، اور کن سماجوں کے ذریعے ہندوستانی سماج میں اصلاحات لائے، اور ان کے اہم اصلاحات کیا تھے، ان کے تعلیمات کیا تھے، اور انہوں نے کون کون سے رسموں کا خاتمہ کیا، اس کے بارے میں آج ہم اپنے سبق میں پڑھیں گے، جو کہ ہمارے اس سبق کے اہم نکات ہیں۔ اس باب میں درج ذیل معلومات حاصل کریں گے بچوں۔ برہمو سماج، یوا بنگالی تحریک، آریہ سماج، پرارتھنا سماج، ستیہ شودھک سماج، علی گڑھ تحریک، رام کرشنا مشن، تھیوسوفیکل سوسائٹی، شری نارائن گرو پریپالنا یوگم یا نگم اور پریار۔ تو سب سے پہلے بچوں ان تمام تحریکوں میں سب سے پہلے ہم برہمو سماج کے بارے میں پڑھیں گے۔ برہمو سماج کی بنیاد راجا رام موہن رائے نے رکھی۔ راجا رام موہن رائے جنہیں آپ تصویر میں دیکھ رہے ہیں بچوں، یہ راجا رام موہن رائے ہے۔ راجا رام موہن رائے نے برہمو سماج کی بنیاد 1828 میں رکھی، جنہیں ہم ہندوستان کے نشاط الثانیہ کے بابا آدم بھی کہتے ہیں۔ راجا رام موہن رائے نے اپنے ہم عصروں، اپنے دوستوں کے ساتھ مل کر بنگال کے کلکتہ کے مقام پر آتمیہ سبھا کی شروعات کی، جس کا مقصد بنگال کے سماج سے مذہبی اور سماجی برائیوں کا خاتمہ تھا۔ اس میپ کے ذریعے آپ دیکھ سکتے ہیں بنگال میں کلکتہ کی نشاندہی کی گئی ہے۔ تو بچوں بنگال میں کلکتہ کی نشانی کی گئی ہے، تو یہاں پہ بنگال کا نام سنتے ہی آپ کو کیا یاد آیا؟ جی بچوں،
ہندوستان کے جب انگریز ہندوستان میں آئے اور دستک کا غلط استعمال کرنا شروع کرے تو اس کے خلاف سب سے پہلے آواز بنگال سے ہی اٹھی تھی، جسے سراج الدولہ نے اٹھایا تھا۔ تو آج ہندوستانی سماج اور مذہب کو بھی مذہب میں سے سماجی برائیوں کا خاتمے کے لیے بھی آواز بنگال سے ہی اٹھی ہے بچوں۔ تو بچوں ہم آگے بڑھیں۔ اس وقت بنگال میں ایک ستی کا رسم بہت پھیلا ہوا تھا بچوں۔ ستی کا رسم، اس ستی کے رسم کو ہمارے نشاط الثانیہ کے بابا آدم راجا رام موہن رائے نے اس وقت کے گورنر جنرل ولیم بینٹک کے حمایت سے 1829 عیسوی میں اس کا خاتمہ کیا۔ تو ستی کا رسم کیا ہے؟ اس تصویر میں آپ دیکھ سکتے ہیں بچوں، ایک چتا جلائی جا رہی ہے جس میں مردہ انسان بھی ہے اور ساتھ میں ایک زندہ عورت بھی بیٹھی ہوئی ہے۔ ستی کا رسم خاص کر راجپوتوں میں پائی جانے والی ایک ایسی رسم تھی جس میں شوہر کے انتقال کے بعد اس کی چتا میں اس کی بیوی کو بھی زندہ جلایا جاتا تھا۔ ایسی غیر انسانی رسم کا خاتمہ راجا رام موہن رائے نے کیا۔ راجا رام موہن رائے نے صرف ستی کے رسم کا خاتمہ نہیں کیا بچوں، انہوں نے بہت ساری دوسری سماجی برائیوں کا بھی خاتمہ کیا جو کہ برہمو سماج کے اہم نکات ہیں۔ چونکہ راجا رام موہن رائے ہندوستانی سماج میں اصلاح لانے والے پہلے شخص تھے، ستی کے رسم کے خاتمے کے علاوہ آپ نے سماج میں پھیلے ہوئے دوسرے رسم و رواج کے خلاف بھی ورزی کی، جن میں اہم خدائے واحد کی عبادت کے نظریے کو بیان کیا۔ بے معنی تہواروں اور رسم و رواجات کے خلاف آپ نے ورزی کی۔ شخص کی خودی کو بڑھاوا دینا، خود کے سدھار کو بتایا۔ عورتوں کو مساوی حقوق دینے کے لیے آپ نے جدوجہد کی۔ کثیر ازدواجی نظام کی مخالفت کی، بچپن کی شادی کی مخالفت کی، بیواؤں کی حالت میں سدھار لانا، عورتوں کو جائیداد میں برابر کی حصے داری دلانا وغیرہ جیسے اصلاحی کاموں کو انہوں نے بخوبی انجام دیے۔ تو بچوں اگلے سماج آریہ سماج کی طرف، آریہ سماج کے بارے میں پڑھتے ہیں۔ تو آریہ سماج سے پہلے یوا بنگالی تحریک کے بارے میں پڑھیں گے بچوں۔ بنگال میں جب راجا رام موہن رائے اصلاحی کام انجام دے رہے تھے، اسی وقت بنگال میں ایک اور تحریک پروان چڑھی جس کو ہم یوا بنگالی تحریک کہتے ہیں۔ اس تحریک کو قائم کرنے والے ہنری ویون ڈی ریجیو تھے۔ سائنسی نقطہ نظر سے سوچنے کے لیے ہنری ویون ڈی ریجیو نے ہندوستانیوں کو راغب کیا۔ 1831 سے 1862 عیسوی تک کلکتہ کے ہندو کالج میں انہوں نے بطور لیکچرر خدمات انجام دی۔ دیکھو بچوں یہاں پہ آپ کو ویسٹ بنگال دکھائی دے رہا ہے جسے ہم بنگال کہتے ہیں، اور اس تصویر میں ہنری ویون ڈی ریجیو کی تصویر ہے۔ جی بچوں ان کی تدریس کی روحانی اثر سے متاثر ہو کر کئی طلباء ان کے حامی بن گئے۔ یوا بنگالی تحریک نے قدرتی، انسانیت اور خدا اور دیگر موضوعات کے متعلق تقریری مقابلے یا بحث و مباحثہ منعقد کروا کر اپنے شاگردوں میں بیداری پیدا کرنے کا کام کیا۔ اس کے علاوہ ہنری ویون ڈی ریجیو نے خواتین کے حقوق اور ذات پر مبنی استحصال کے مخالف بھی ورزی کی۔ آریہ سماج، اب تک ہم نے پڑھا مشرقی ہندوستان میں چلنے والی تحریکوں کے بارے میں ہم نے پڑھا بچوں۔ اب تھوڑا مغربی ہندوستان کی طرف آئے۔ مغربی ہندوستان میں گجرات میں آریہ سماج کی شروعات ہوئی۔ آریہ سماج کی تحریک شروع ہوئی جسے شروع کرنے والے دیانند سرسوتی تھے۔ 1857 میں دیانند سرسوتی نے آریہ سماج کی بنیاد گجرات کے کاتھیا واڑ میں رکھی۔ آپ کی پیدائش بھی گجرات کے کاتھیا واڑ میں ہی ہوئی۔ گجرات کے کاتھیا واڑ کا نام سنتے ہی آپ کو کیا یاد آتا ہے؟ جی بچوں ہمارے بابا قوم کی پیدائش بھی گجرات کے کاتھیا واڑ میں ہی ہوئی ہے۔ دیانند سرسوتی کا ابتدائی نام مول شنکر تھا۔ آپ کے والدین امباشنر تیواری اور امرتا بائی تھے۔ دیانند سرسوتی وید کو ہی سچ مانتے تھے اور وید کو ہی اہم مانتے تھے، اس لیے ان کا ماننا تھا کہ وید ہی میں جدید ہندوستانیوں کے مسائل کا حل چھپا ہے، اس لیے انہوں نے لوگوں کو ویدوں کی طرف واپس لوٹو کا نعرہ دیا۔
दयानंद सरस्वती ने अपने तमाम ख्यालात का इजहार सत्यार्थ प्रकाश नामी ग्रंथ में किया। तस्वीर में आपको उस किताब को देख सकते हैं बच्चों। इन्होंने एक और तहरीक चलाई जिसे हम शुद्धि तहरीक कहते हैं, जिसका मकसद, शुद्धि तहरीक का मकसद हिंदू मजहब से इस्लाम और ईसाई मजहब में तब्दील होने वाले तमाम हिंदुओं को दोबारा हिंदू मजहब में शामिल करना था। आर्या समाज के मकासद। शुद्धि तहरीक के अलावा आर्या समाज में और क्या क्या मकासद थे, इसके बारे में जानेंगे। दयानंद सरस्वती मानते थे तमाम हिंदू एक ही खुदा पर भरोसा करें। खुदाओं की शक्ल सूरत नहीं होती, पैदाइशी कोई शोधन नहीं, कोई ब्राह्मण नहीं। जात पात को आपने इनकार किया, बैन जाती शादियों को फरोग दिया, कसीर अज़दवाजी और बचपन की शादियों को मना किया। मर्द और ख़वातीन दोनों मसावी हैं, इस बात पर आपने जोर दिया। सिर्फ वेद ही मुक़द्दस हैं, क़दीम ग्रंथ का मुताला और प्रचार किया। 1886 में जब दयानंद सरस्वती का इंतकाल हो गया तो आपके इस्लाहात और आपके तालीमात से मुतासिर होकर दयानंद एंग्लो वैदिक कॉलेज की इफ्तिताह भी की गई। तस्वीर में आप उस कॉलेज को देख सकते हैं बच्चों। इसके अलावा हरिद्वार में गुरुकुल यूनिवर्सिटी भी कायम की गई। इसकी भी तस्वीर यहाँ पे दिखाई दे रही है बच्चों, स्क्रीन पर आप इसकी तस्वीर देख सकते हैं। दयानंद सरस्वती के इस्लाहात से मुतासिर होने वाले हिंदुस्तान की आज़ादी के जद्दोजहद के अहम इंतहा पसंद लाला लाजपत राय थे, जो तस्वीर में आपको दिखाई दे रही हैं। अच्छा, तो बच्चों अगले समाज की तरफ आगे बढ़ते हैं। प्रार्थना समाज। ब्रह्मो समाज की तहरीक बंगाल को पार करके दूसरी तरफ फैलने लगी। ब्रह्मो समाज के उसूलों के असर से ये समाज तश्कील हुआ। मगरबी हिंदुस्तान में बिलखुसूस मुंबई के इलाकों में इस्लाही तहरीक की नशोनुमा हुई। यहाँ पर आप देख रहे हैं बच्चों, ये मुंबई प्रेसिडेंसी है। मुंबई प्रेसिडेंसी, अंग्रेज़ों की 3 प्रेसिडेंसियाँ थीं, मुंबई, कलकत्ता और मद्रास। इन तीनों में से मुंबई प्रेसिडेंसी में प्रार्थना समाज का आगाज हुआ। प्रार्थना समाज की बुनियाद डॉक्टर आत्माराम पांडुरंग ने 1867 में मुंबई में रखी। औरतों के मसाइल के साथ साथ छूत अछूत समाज के मसाइल का हल निकालना इस समाज का अहम मकसद था। मगरिब के जदीद ख्यालात के पेश नज़र हिंदू मजहब में इस्लाह लाने के लिए डॉक्टर आत्माराम पांडुरंग ने बहुत कोशिशें की। प्रार्थना समाज के इस्लाही कामों को वसत बख्शने वाले महादेव गोविंद रानाडे थे। तस्वीर में दिखाई दे रहे हैं बच्चों, महात्मा महादेव गोविंद रानाडे। इसके लिए इन्होंने अंग्रेजी सरकार की भी मदद ली। रानाडे ने सिर्फ औरतों और छूतछात के मसाइल को ही हल करने की कोशिश नहीं की, बल्कि इन्होंने उस वक्त के समाज में फैली हुई दूसरी बुराइयों को भी खत्म करने की कोशिश की, जैसे बचपन की शादी, बेवाओं पर जुल्म वगैरह। अच्छा, तो बच्चों अगले समाज की तरफ बढ़ते हैं। इस समाज की तरफ जाने से पहले हम इस तस्वीर के बारे में थोड़ा देखेंगे। इस तस्वीर में मौजूद महात्मा ज्योतिबा फुले और सावित्री बाई फुले हैं। सावित्री बाई फुले का नाम तो आपने सुना ही होगा। जी बच्चों, सावित्री बाई फुले को हिंदुस्तान की पहली उस्तानी के तौर पर माना जाता है। क्योंकि इनकी 3 जनवरी को इनकी जयंती भी हर स्कूल में मनाई जाती है। सावित्री बाई फुले की शादी भी बचपन की शादी ही है। बचपन में ही इनकी शादी महात्मा ज्योतिबा फुले के साथ हो गई थी। महात्मा ज्योतिबा फुले ने इन्हें पढ़ना लिखना सिखाया। जब ये तालीम हासिल कर चुकी थी तो इन्होंने इनका ध्यान उस वक्त की बच्चियों पर गया और वो लड़कियों को तालीम देने की तरफ राग़िब हुई। ये तमाम काम ये दोनों मियाँ बीवी महात्मा ज्योतिबा फुले और सावित्री बाई फुले ने मिलकर अंजाम दिए।
तो इन दोनों ने मिलकर सत्यशोधक समाज की बुनियाद रखी। महात्मा ज्योतिबा फुले ने 1873 में सत्यशोधक समाज की बुनियाद रखी। इन्होंने अपनी बीवी के साथ मिलकर इस तहरीक को आगे बढ़ाया। इनकी लिखी हुई तसानीफ गुलामगिरी और सेठ कार्याचा सूद में इन्होंने अपने ख्यालात का इजहार किया। 19वीं सदी में इन्होंने गैर ब्राह्मणी समाज यानी शोधर और खवातीन के हुकूक के लिए कई तहरीकात भी चलाएं। इन्होंने शोधर और लड़कियों की तालीम के लिए कई स्कूल भी कायम किए और अपने ख़ास कुओं से तमाम ज़ात वालों को पानी सींचने का मौका दिया। इन तमाम कामों में सावित्री बाई फुले ने इनके शाना बशाना काम किया। पूना में सबसे पहले लड़कियों के लिए स्कूल खोलने वाले सावित्री बाई फुले ही थी। इसके लिए इन्होंने लड़कियों के लिए हॉस्टल भी कायम किए। इसलिए सावित्री बाई फुले को हिंदुस्तान की पहली उस्तानी कहा जाता है। तो बच्चों आज के इस समाज में आपको जो पढ़ाया गया वो समझ में आया? जी बच्चों, अब हम आगे की तरफ बढ़ते हैं। मसावी उमंगों पर मुबनी समाज, जदीद समाज की तामीर के लिए महात्मा ज्योतिबा फुले और सावित्री बाई फुले दोनों ने कई दिनों तक इस काम में लगे रहे। इनके इस्लाहात और ख्यालात से मुतासिर होने वाले हमारे बाबा साहेब अम्बेडकर थे। तो बच्चों आज के इस सबक में हमने 5 समाजों का मुतालिया किया। ब्रह्मो समाज, युवा बंगाली तहरीक, आर्या समाज, प्रार्थना समाज और सत्यशोधक समाज। तो मैं आपको चंद सवालात करूंगी, उसके जवाबात आपको देने होंगे। खाली जगहों को मुनासिब अल्फाज से पुर कीजिए। डैश को हिंदुस्तानी निशातुस्सानिया के बाबा आदम कहते हैं। सोचो बच्चों, अभी अभी मैंने आपको पढ़ाया है, समझाया है, उसी में से ये सवाल है, उसी में से ये डैश है। इस खाने को पुर करना है आपको। जी, आपने सही कहा, राजा राम मोहन राय। दूसरी, युवा बंगाली तहरीक के बानी डैश थे। जी बच्चों सोचिए। जी आपने सही कहा, हेनरी वीवन डी रीजियो। तीसरे समाज के बानी दयानंद सरस्वती ने डैश नामी ग्रंथ लिखी। जी, दयानंद सरस्वती ने, क्योंकि ये वेद को ही सच मानते थे और वेदों की तरफ पलटो का नारा भी इन्होंने दिया और अपने ख्यालात का इजहार इन्होंने किस तसनीफ में किया? जी बच्चों आपने सही सोचा, सत्यारथ प्रकाश। महात्मा ज्योतिबा फुले की लिखी हुई तसानीफ, जी सही कहा आपने, सेठ कार्याचा असूद। तो बच्चों आपने बहुत अच्छे अंदाज से जवाबात दिए। अब मैं आपको चंद सवालात दूंगी जिनके जवाबात आपको अपनी कॉपी में लिखकर अपने सब्जेक्ट टीचर के पास दिखाना है। मंदरजज़ैल सवालात के जवाबात लिखिए। ब्रह्मो समाज के अहम तालीमात लिखिए। दयानंद सरस्वती का नारा वेदों की तरफ पलटो को समझाइए। सत्यशोधक समाज में बताए गए इस्लाहात को बयान कीजिए। हेनरी वीवन डी रीजियो ने किस तरह अपने शागिर्दों में बेदारी पैदा की? तो ये तमाम सवालात के जवाबात आपको आज के इस सबक में मिल जाएंगे। आपको अपनी टेक्स्ट बुक में इन सारे सवालों के जवाबात को ढूंढना है और अपनी कापियों में लिखना है और अपने टीचर्स के साथ इसे सही कराना है बच्चों। तो बच्चों एग्ज़ाम नज़दीक है, पढ़ाई दिल लगा कर कीजिए। ये अभी जो मैंने समाजी और मजहबी इस्लाही तहरीक का सबक का मुतालिया कराया है, इस सबक ये सबक 2 मार्क और 3 मार्क के सवालात में ज़्यादा से ज़्यादा पूछा जाएगा। जैसे ब्रह्मो समाज के अहम नुकात बताइए, दयानंद सरस्वती के नारा वेदों की तरफ पलटो को समझाइए। ये 2 या 3 मार्क के लिए हमेशा पूछा जाता है बच्चों।
اس وجہ سے آپ جتنا ہو سکے تیاری کیجیے، تیاری کر کر گھر میں ہی رہ کر پڑھائی کر کے ایگزام کے لیے تیار ہو جائیں۔ جزاک اللہ خیر، خدا حافظ۔